जन्नत में जा नहीं सकते हो जब तक कि तुम मोमिन न बन जाओ, जब तक कि ईमान वाले बन न जाओ। और आगे फरमाया वला तुमिनु हत्ता तहाब्बू, और जब तुम ईमान वाले बन नहीं सकते हो जब तक कि आपस में एक दूसरे से मोहब्बत न करने लगो। एक मुसलमान मुसलमान से मोहब्बत करे और हर हाल में मुसलमान मुसलमान से मोहब्बत करे। फिर अल्लाह के नबी फरमाते अवला अदुल्लुकुम अला शैइन इज़ा फअल्तुम, और लोगों में क्या तुम्हें एक ऐसी चीज न बताऊं जिसको तुम करो और एक दूसरे से आपस में मोहब्बत करने लगोगे। अल्लाह के नबी ने खुद जवाब दिया अफ़्सुस सलाम बैनकुम, और लोगों एक दूसरे को सलाम किया करो, सलाम किया करो। जब तुम रास्ते में जाओ तो बैठने वाले को सलाम करो, मोटरसाइकिल वाला चलने वाले को सलाम करे, चलने वाले बैठने वाले को सलाम करे, घर के अंदर एंट्री हो तो अपने बीवी और बच्चों को सलाम करे। ये सलाम से एक दूसरे से मोहब्बत पैदा होगी और अल्लाह ताला एक दूसरे के अंदर मोहब्बत पैदा करेगा। और जब तुम आपस में मोहब्बत करने वाले बन जाओगे तो ईमान वाले भी बन जाओगे। आज सलाम का रवाज खत्म, हाय हेलो गुड नाइट गुड मॉर्निंग यही तो चल रहा है, नहीं होता आपके यहाँ? रात में सोने लगा गुड मॉर्निंग, सुबह में गुड नाइट, सुबह में उठने लगा गुड मॉर्निंग। बताइए, ये अंग्रेज चले गए लेकिन अपने भाषा छोड़ करके गए। हाँ, हाय हेलो करता है, हेलो। आप किसी को हेलो बोल रहे जानते हो? ये कितना डेंजर वर्ड है, कितना डेंजर वर्ड है। अब बताइए, अंग्रेज ने ये हेलो तुमको सिखा दिया, अब हेलो कर रहा है, अस्सलाम वालेकुम नहीं कहेगा। आज हाय और हेलो में अपनी जिंदगी काट रहा है। रात में तो सोते समय हाँ गुड नाइट कह के सो रहा है और सुबह में उठता है गुड मॉर्निंग सर, गुड मॉर्निंग सर। मुसलमान मुसलमान गुड मॉर्निंग कर रहा है। हाँ, ये कौन सी बात हुई? एक दूसरे को सलाम करो, इससे मोहब्बत पैदा होगी और ईमान तेरा मजबूत होगा। इस्लाम को जानो मेरे भाइयों, अपने यहाँ इस्लाम को फैलाओ और हिंदू गैर मुस्लिम देखें जब मुसलमान आपस में इस तरीके से। मेरे भाइयों, किसी ने सवाल किया ताजमुल साहब कि किसी को नमस्ते करना कैसा है? नम नम मस्ते, नम के माने होता है झुकना, नस्ते किसी के सामने झुक जाना, इसको नमस्ते कहा जाता है। इस वजह से नमस्ते नहीं कहना चाहिए, आप आदाब कह सकते हैं, सलाम कह सकते हैं, आप इसी तरीके से आप आदाब के वर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन नमस्ते और नमस्कार नहीं कर सकते। लेकिन बहुत से लोग हैं नमस्ते सर नमस्कार नहीं। भाई, जो धर्म आपको जिस चीज की इजाजत नहीं देता वो नहीं कर सकते हैं आप जरा सुनिए, ईमान मजबूत करो, ईमान मजबूत करो, लेकिन ईमान मजबूत रहेगा तब ना। आज ईमान ही मजबूत नहीं है मेरे भाइयों, ईमान मजबूत करो। हम इस तौहीद से कंप्रोमाइज नहीं कर सकते, समझौता नहीं कर सकते। बताओ ऐसे लोगों को कि हम तौहीद के साथ कोई भी समझौता नहीं कर सकते। हजरत मुआज़ इब्न जबल से अल्लाह के नबी ने कहा था, मुआज़ इब्न जबल, अगर तुम्हें कत्ल कर दिया जाए, अगर तुम्हें जला दिया जाए, मुआज़ तुम अपने आप को जला लेना, अपने आप को कत्ल करवा लेना, हाँ अपने आप को बोटी बोटी करवा लेना, लेकिन मुआज़ इब्न जबल तुम शिरक मत करना, तुम अल्लाह के साथ किसी को शरीक मत करना, किसी के सामने सजदा मत करना, किसी से मत मांगना, सिर्फ अल्लाह ताला ही से मांगना। ये ईमान मजबूत हो तब आदमी जन्नत के अंदर जाएगा, तब आदमी अज़ाब अलीम से और जहन्नम से बचेगा। ये पहला काम। दूसरा काम क्या करना है? पहला काम तो ईमान मजबूत होना चाहिए, है ना? ईमान मजबूत होना चाहिए, हराम खोरी के करीब मत जाए। ईमान मजबूत हो, बिल्कुल इतना मजबूत हो कि आदमी करोड़ रुपया तुमको दिखाए, इसमें पैसा लगाओ करोड़पति बन जाओगे। भाई, ये हलाल है कि हराम, पहले इसके बारे में पता करो। हराम है तो हम हराम एक रुपया भी अपनी जिंदगी में नहीं लाएंगे। अगर हराम अगर आपने अपने दिल जिंदगी में दाखिल कर लिया तो आपकी इबादत कबूल नहीं होगी, रिजेक्ट कर दी जाएगी। इस बात का आदमी को सोचना चाहिए। नंबर 2, अगर आपको अज़ाब अलीम से बचना है, जहन्नम से बचना और जन्नत के अंदर जाना है, तो तुम्हें दूसरा काम ये करना है, दूसरा काम तुम्हें ये करना है, नमाज की पाबंदी करनी होगी। दूसरा काम
نماز کی پابندی کرنی ہوگی، کیونکہ الصلاۃ مفتاحُ الجنہ، آپ نے فرمایا نماز جنت کی کنجی ہے، نماز جنت کی کنجی ہے۔ تمہیں نماز کی ادا کرنی ہوگی، نماز تمہیں وقت پابندی کے ساتھ تمہیں نماز پڑھنی ہے۔ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز اس کے وقت میں تمہیں ادا کرنی ہے، اپنے اپنے وقت میں نماز کی پابندی تمہیں کرنی ہے۔ اگر تمہیں عذاب الیم سے بچنا ہے تو یہ نماز تمہیں عذاب الیم سے بچائے گا۔ اس وجہ سے نماز کسی بھی حال میں مت چھوڑنا۔ آپ نے فرمایا لا تترکن الصلاة مکتوبۃ متعمدا فإن من ترک الصلاة مکتوبۃ متعمدا فقد بریت منہ ذمۃ اللہ۔ اے میرے صحابہ، تم نماز کو جان بوجھ کر کے مت چھوڑنا، نماز کو جان بوجھ کر کے ترک مت کرنا، نماز کو جان بوجھ کر کے مت چھوڑنا۔ موبائل میں لگا ہوا ہے، گیم کھیل رہا، نماز چھوڑ دیا۔ چوراہے میں بیٹھا ہوا گپے مار رہا ہے، نماز چھوڑ دیا۔ اپنے گھر میں بیٹھ کر کے اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھ کر کے انجوائے کر رہا ہے، نماز چھوڑ دیا۔ لا تترکن الصلاۃ مکتوبۃ متعمدا، او میرے صحابہ اس نماز کو جان بوجھ کر کے مت چھوڑنا۔ چلو رات میں سو گئے، آنکھ نہیں کھلی، نماز چلی گئی، لیکن جب آنکھ کھلی تو وضو بناؤ، نماز پڑھ لو، لیکن جان بوجھ کر کے نماز مت چھوڑنا۔ کوئی بھی جو مسلمان ہے نماز جان بوجھ کر کے نہ چھوڑے، کیونکہ یہ نماز محمد رسول اللہ کی فیوریٹ تھی۔ یہ محمد رسول اللہ اس نماز سے بڑی محبت کرتے تھے۔ او کلیا چک کے لوگوں، او مالدہ کے لوگوں، اپنے اپنے مسجدوں کا جائزہ لو اور اپنے اپنے مسجدوں میں جا کر کے دیکھو اس فجر کی وقت میں ٹھنڈی میں کتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں۔ کبھی کبھی اپنے مسجدوں کا جائزہ لے لیا کرو۔ آج بابری مسجد کو توڑا گیا اور ابھی گیان واپی مسجد جو بنارس کے اندر ہے اس کو بھی توڑنے کی باتیں ہو رہی ہے۔ ان مسجدوں کو کیوں کر آباد کیا؟ کیوں ان مسجدوں کو آباد کون کرے گا؟ جب اپنے اپنے محلے کے مسجدوں کو تم آباد نہیں کر سکتے ہو تو میرے بھائیوں صرف مسجدوں کو باقی رکھ کر کے کیا فائدہ تمہیں ملے گا؟ یہ مسجدیں کل قیامت کے دن چیخ کر کے بولے گی، یہ مسجد تیرے بارے میں کہے گی اے اللہ یہ مسجد کے بغل میں رہتا تھا، اس کے کانوں میں اذان کی آواز آیا کرتی تھی، لیکن اس کے باوجود یہ نماز پڑھنے کے لیے آتا نہیں تھا۔ یہ نماز انسان کو جنت میں پہنچائے گا، یہ نماز انسان کو جہنم سے بچانے والی چیز ہے، ایسا عمل ہے یہ نماز انسان کو جنت میں لے کر کے جائے گی نماز۔ لیکن آج نماز کی پابندی نہیں ہے مسلمانوں کے اندر۔ سنو میرے بھائیوں، نماز کی پابندی کرنے والے کیسے صحابہ تھے؟ اللہ کے نبی ایک نوجوان صحابی ہیں جن کا عبداللہ ابن عمر نام ہے۔ ہاں، عبداللہ ابن عمر نام ہے۔ اس صحابی سے اللہ کے نبی نے فرمایا تھا، خطبہ دے رہے تھے، لوگوں میں کچھ کہہ رہے تھے، اور اسی درمیان آپ نے فرمایا تھا لو کان یصلی باللیل، اگر حضرت عمر رات کی تاریکی میں نماز پڑھے، عبداللہ ابن عمر تہجد کی نماز پڑھنے لگے تو اللہ کی نظر میں اور زیادہ پیارے ہو جائیں گے۔ یہ ظہر عصر مغرب عشاء یہ فجر کی نماز تو پڑھتے ہیں، بہت اچھے صحابی ہیں، 20-22 سال کا یہ جوان لڑکا ہے، اور اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں اگر یہ حضرت عبداللہ ابن عمر تہجد کی نماز پڑھنے لگے، رات میں اٹھ کر کے تہجد کی نماز پڑھنے لگے تو اللہ کی نظر میں بڑے پیارے ہو جائیں گے۔ جب حضرت عبداللہ ابن عمر نے محمد رسول اللہ کی زبان سے یہ بات سنی، کسی صحابی نے کہا اے عبداللہ، جانتے ہو اللہ کے نبی نے آج تیرا نام لیا؟ ہاں میرا نام لیا۔ ہاں میرا نام لیا؟ جی تمہارا نام لیا، کیا کہہ رہے تھے؟ آپ کی بڑی تعریف کر رہے تھے۔ اچھا اور کیا کہا؟ اللہ کے نبی نے آپ کے بارے میں یہ فرمایا اگر عبداللہ رات کی تاریکی میں اٹھ کر کے تہجد کی نماز پڑھے تو اللہ کی نظر میں اور زیادہ پیارے ہو جائیں گے۔ اللہ کے نبی نے ایسا کہا ہے؟ جی ہاں ایسا کہا ہے۔ فَكَانَ بَعْدُ لَا يَنَامُ